बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बुज़ुर्ग कहते हैं कि अगर आपका दिमाग किसी चीज़ को एक्सेप्ट कर ले और कहे कि ये चीज़ मुमकिन है तो वो मुमकिन होकर रहती है, और अगर आपका दिमाग पहले से ही कह दे कि ये मैं कभी नहीं कर पाऊँगा तो वो काम आप कभी भी नहीं कर सकते। इस दुनिया का अगर मुताला किया जाए, सर्च की जाए, तो पता चलता है कि तकरीबन 20% लोग जो हैं वो बिगेस्ट ड्रीमर हैं और वो 80% लोगों के ऊपर हुकूमत करते हैं या उनके ऊपर राज है उनका, वो लीडरशिप कर रहे हैं। ऐसा क्यों है? इसके पीछे भी एक ही रीज़न है, विच इज़ पॉसिबल। ये लोग ऐसा सोचते हैं कि एवरीथिंग इज़ पॉसिबल और वो कर लेते हैं, लेकिन हमारा दिमाग पहले ही ये सोच रहा होता है कि ये चीज़ मुमकिन नहीं है और हम उसको अटेम्प्ट ही नहीं करते। जब अटेम्प्ट ही नहीं करते तो यकीनन हम 80% वाली कम्युनिटी में आते हैं लेकिन 20% में एग्जिस्ट नहीं करते। लेकिन क्या ही ख़ास बात हो जाए अगर हम 20% लोगों में चले जाएं, वो 20% लोग जो बिगेस्ट ड्रीमर हैं, जो इस दुनिया का कंट्रोल अपने हाथ में लिए हुए हैं, जिनके पास इस दुनिया की सबसे ज़्यादा इकोनॉमी है। तो आज के सेशन में हमने ये देखना है कि बिगेस्ट ड्रीम होता क्या है और हम बिगेस्ट ड्रीम को देख के फील करके उसको हासिल कैसे कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये समझनी है कि बिगेस्ट ड्रीम क्या है। बिगेस्ट ड्रीम का मतलब ये है कि आपका दिमाग टोटली तौर पर फ्री हो, टोटली तौर पर फ्री। अगर ज़रा सा भी आपके दिमाग में वो गुलामी वाली सोच है तो फिर आप बिगेस्ट ड्रीमर नहीं हो। दूसरी चीज़ इसमें यह है कि आप बिगेस्ट ड्रीमर उस वक्त होते हो जब आप फुली तौर पर अपने आप को एक्सेप्ट करते हो, यानी कबूल कर लेते हो। आपको पता चलता है कि मेरे अंदर टैलेंट है। अगर ऐसे 20% लोगों को आप देखें तो वो ये पहले से ही जानते होते हैं कि मुझे में टैलेंट भी है, ये चीज़ मैं कर भी लूँगा। उससे अपने आप के ऊपर यकीन होता है, बिलीव होता है और फिर वो काम स्टार्ट करता है। उसकी ये हैबिट्स के अंदर शामिल होता है कि वो बड़े से बड़ा रिस्क ले जाता है, तभी तो वो बिगेस्ट ड्रीमर होता है। उसके साथ साथ एक और भी उसकी ख़ास बात होती है, उसका हैबिट होता है कि वो अकेला भी चल सकता है, लेकिन अगर उसे अकेला ना भी चलना पड़े तो वो कम्युनिटी बना लेता है। जिस तरह आज मैंने आपको रिसर्च बताई कि 20% 80% पे हुकूमत करते हैं, तो ये जो 20% लोग हैं ये दरअसल वो 80% को होल्ड किए हुए हैं, यानी 80% हम उनके मुलाजम हैं। तो हाँ, यही इस दुनिया के अंदर चल रहा है। लेकिन अगर ऐसा ही चलता रहा तो क्या हम बिगेस्ट ड्रीमर बन सकते हैं? नहीं। बिगेस्ट ड्रीमर बनने के लिए हमें बिगेस्ट ड्रीमर के हैबिट्स को अपनाना पड़ेगा। तारिक अजीज साहब एक बड़ी ज़बरदस्त एक दफ़ा बात करते थे। वो कहते थे कि मैं जब छोटा होता था तो बचपन में मुझे बड़ा शौक़ था कि मैं ब्रांडेड चीज़ें पहनूँ। थे हम बहुत गरीब, लेकिन मेरी ख्वाहिश होती थी कि मैं बड़ी से बड़ी चीज़ लूँ। इसी तरह वो कहता है कि मैंने अपनी माँ से ज़िद करके कुछ पैसे लिए और पैसे लेके एक ब्रांडेड शॉप पे गया। वहाँ से मैंने अपने लिए एक कोट ख़रीदा। ईद आ रही थी, ईद वाले दिन मैं अपने रिश्तेदारों के घर जनाब वो कोट पहन के गया। पहले मेरी फुप्पो ने, फिर खाला ने, इसी तरह कज़न जो है वो बारी बारी मुझे देखते और कहते बड़ा कोट मारा है। और साथ ही जब मैंने उन्हें बताया कि ये कोट मैंने ब्रांडेड लिया है, इतने रुपए का है, तो वो एकदम से चौंक के रह गए। वो कहते हैं नहीं ये तो लंडे का है। उन्होंने माना ही नहीं। तारिक अजीज साहब कहते हैं कि मैंने कस्में भी खाई कि ये मैं लंडे से नहीं लेके आया, मैंने इतने ज़्यादा पैसे लगाए हैं। उन्होंने मेरी बात कबूल नहीं की। खैर मैं निराश हो गया, मैं वहाँ पे शर्मिंदा हो गया, वापस आ गया, चूँकि बड़ा डिसहार्ट हुआ था। लेकिन वक्त गुजरता गया। एक वक्त ऐसा है कि जब हमारे हालात अच्छे हुए तो मैं जनाब एक कंपनी का एज ए CEO वहाँ पे मीटिंग थी, वहाँ पहुँचा और कोट मैंने एक लंडे का पहना हुआ था। वहाँ पहुँचा तो सब ने मुझसे ये पूछा कि तारा सर ये कोट जो है वो कहाँ से आप लाएँ। जब उन्होंने ये सुना कि मैंने लंडे से लिया है तो इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे। कहते हैं कि अब वहाँ जाके भी मैंने कस्में उठाई कि मैं ये लंडे से लेके आया हूँ, लेकिन उन्होंने मेरी बात कबूल नहीं की। वो कहते हैं नहीं ये यकीनन कोई बहुत बड़ा ब्रांड है, आप हमें बताना नहीं चाहते। तारिक अजीज साहब कहते हैं कि उस दिन मुझे समझ आई कि बड़े लोगों में और छोटे लोगों में क्या फ़र्क होता है। ये एक स्टैंडर्ड होता है। अगर आप अपना स्टैंडर्ड हाई कर लेते हो, लिव अ हाई स्टैंडर्ड, यही होते हैं बिगेस्ट ड्रीमर। बिगेस्ट ड्रीम अगर आपका है तो आप बिगेस्ट ड्रीमर हो, और बिगेस्ट ड्रीमर जब आप बन गए तो ये सारी चीज़ें छोटी मोटी वैल्यू ही नहीं रखेंगी, क्योंकि आपकी वैल्यू होगी। जब आपकी वैल्यू ज़्यादा होगी तो आप एक बात भी करेंगे तो वो करोड़ों की होगी। अगर आप 100 रुपए की चीज़ पहन लेंगे तो उसके लाखों जो है वो दाम हो जाएंगे। लेकिन ये किस वजह से होगा? आपके ड्रीम की वजह से होगा। अब सवाल ये है कि ड्रीम को फुलफिल कैसे किया जाए। ये तो पता चल गया कि ड्रीम होता क्या है, किस तरह लोग सोचते हैं, किस तरह हाई स्टैंडर्ड लोग जीते हैं। तो 7 ऐसी टेक्निक्स हैं जिससे आप अपने गोल को, अपने ड्रीम को देख सकते हो और फिर उसको अचीव कर सकते हो। नंबर 1 थिंग, ड्रीम इट। कोई भी जो चीज़ है वो स्टार्ट होती है आपके हार्ट के अंदर, आपके माइंड के अंदर,
آپ اس کی فرسٹ کریشن کرتے ہو اور پھر اسی طرح آگے سٹیپ بائی سٹیپ بڑھتے ہو. دوسرا جو پوائنٹ ہے اچیو کرنے کا وہ یہ ہے کہ آپ کو بلیو کرنا ہے, یقین ہونا چاہیے آپ کو کہ یہ جو میں نے چیز امیجن کی ہے, جو میں نے اپنے مائنڈ کے اندر ایک امیج بنایا ہے یا امیجنیشن رکھی ہیں, ایک نہ ایک دن میں اس کو ضرور اچیو کر لوں گا. اگر یہ ممکن ہو گیا کہ آپ کو بلیو ہے, آپ کو یقین ہے, تو پھر یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اس کو اچیو نہ کر سکیں. تیسرا پوائنٹ کہ آپ کیسے اچیو کر سکتے ہو, تیسرا ہے سی اٹ. اگر آپ اپنے ڈریم کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ سکتے ہو, جس طرح میں نے پہلے جملہ بولا تھا کہ اگر آپ کے لیے کوئی چیز ممکن ہے, آپ کے دماغ میں چل رہی ہے کہ ممکن ہے, تو وہ ممکن ہو جائے گی. سیم اسی طرح ہے کہ اگر آپ اپنی آنکھوں سے اس منظر کو دیکھ سکتے ہو, جو منظر فیوچر کے اندر آپ حاصل کرنا چاہتے ہو, تو پھر یہاں پہ لا آف اٹریکشن ورک کرے گا. لا آف اٹریکشن کی 3 عام چیزیں تو آپ کو یاد ہوگی, آسک, بلیو اینڈ ریسیو. یہ تینوں چیزیں آپ کے پاس آ جائیں گی, لیکن اس کے لیے آپ کو سی اٹ, اپنی آنکھوں سے اگر اپنے ڈریم کو فلفل ہوتا دیکھ رہے ہو آپ, تو یقیناً آپ اس کو حاصل کر لو گے. چوتھی چیز جو ہے وہ ہے پلان اٹ. اب آپ نے سارا کچھ امیجینیٹ بھی کیا, ریئل آنکھ سے آپ دیکھ بھی سکتے ہو, آپ کو یقین بھی ہے, لا آف اٹریکشن بھی کام کرے گا, لیکن آپ کو پلاننگ بھی چاہیے. پلاننگ کس کے لیے چاہیے؟ پلاننگ جب آپ پریکٹیکلی کام کرتے ہو, اس خواب کو اچیو کرنے کے لیے, اس کی تعبیر کو دیکھنے کے لیے یا اس کی تعبیر کو مکمل کرنے کے لیے پھر آپ کو ورک کرنا پڑتا ہے, اور ورک سے پہلے کیا آتا ہے؟ پلان اٹ. اور یہ چوتھی چیز ہے جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں. پانچواں جو پوائنٹ ہے وہ سمپل از دیٹ کہ آپ کو ورک کرنا پڑے گا پریکٹیکلی. ایک تو ہے کہ آپ مینٹلی طور پہ اس پہ ورک کرتے ہو, پھر آپ بلیو بھی کرتے ہو, لیکن پلان بھی آپ نے بنا لیا. پلان کو جب ایگزیکیوٹ کرنے کی باری آتی ہے تو پھر آپ کو وہاں پہ ہارڈ ورک چاہیے, آپ کو محنت چاہیے. اگر آپ ہارڈ ورک کرتے ہو, آپ کنسسٹنسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہو. یہاں پہ وہ کچھوے اور خرگوش کی بات یاد رکھیے گا. جس طرح کچھوا اور خرگوش وہ جو ہے ریس میں بھاگتے ہیں, تو کچھوا کیا کرتا ہے؟ وہ کنسسٹنٹ رہتا ہے, لیکن خرگوش جو ہے وہ کنسسٹنٹ نہیں رہتا. تو جب آپ نے ورک کرنا ہے تو اس وقت کے اوپر کنسسٹنسی دکھانی ہے. برا وقت آتا ہے, اچھا وقت آتا ہے, آپ نے گیو اپ نہیں کرنا بلکہ چلتے ہی رہنا ہے. اگر آپ چلتے رہتے ہو تو آپ ضرور بگیسٹ ڈریمر ہو, اور بگیسٹ ڈریم آپ کو اچیو کرنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. اس کا جو چھٹا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ ورک کر رہے ہو تو اس چیز سے بالکل بھی مت ہچکچائیں کہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ میرا ڈریم کیا ہے. آپ کو لوگوں کو بتانا چاہیے کہ آپ کا ڈریم کیا ہے. جب لوگ آپ پہ کرٹیسائز کریں گے تو آپ کو کام کرنے میں مزہ آئے گا. کام کرنے میں کیسا مزہ آئے گا کہ آپ کے اندر سے ایک چنگاری اٹھے گی, آپ کے اندر سے انسپریشن آئے گی کہ جناب یہ کام کرنا ہی کرنا ہے, اب تو اس بندے کو میں پروف کر کے دوں گا. جب آپ پبلک کو بتاتے ہو تو یہاں پہ بھی لا آف اٹریکشن کام کرتا ہے. یہ چھٹا پوائنٹ یہ ہے کہ لوگوں کو بتاتے ہوئے مت ہچکچائیں. یہاں پہ یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ آپ نے اپنی پلاننگ ان کو نہیں بتانی, آپ نے اپنی منزل بتانی ہے کہ یہ میری منزل ہے, آپ کس راستے سے جاتے ہو یہ بتانے کی ہرگز آپ کو ضرورت نہیں ہے. ساتواں اور آخری پوائنٹ جو آپ نے یاد رکھنا ہے اس ڈریم کو اچیو کرنے کے لیے, جس کو میں بگیسٹ ڈریم کہہ رہا ہوں, وہ ہے انجوائے اٹ. آپ کس چیز کو انجوائے کرنا ہے؟ اس پروسیس کو انجوائے کرنا ہے, اس مسافت کو انجوائے کرنا ہے, اس راستے کو انجوائے کرنا ہے جس پہ آپ چل کے اپنی منزل تک پہنچ رہے ہو. کیونکہ جب آپ راستے پہ چلتے ہو تو بگیسٹ ڈریم کا مطلب بہت بڑا خواب ہے, اور بہت بڑا خواب دیکھنے کے لیے چھوٹے چھوٹے آپ نے گول سیٹ کیے ہوتے ہیں. وہ چھوٹے چھوٹے گولز میں آپ اس کو تقسیم کر کے پھر آگے جاتے ہو, لیکن راستے میں پرابلمز بڑی آتی ہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہوگا کہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یار یہاں پہ تو کوئی منزل ہے ہی نہیں, میں جو چیز سوچ کے آیا ہوا تھا وہ تو مل ہی نہیں رہی, کرٹیسائز ہو رہا ہوں, ہارتا جا رہا ہوں. لیکن وہاں پہ اگر انجوائے کرنے کا سکلز آپ کے اندر ہیں, یعنی اس پروسیس کو آپ مزہ لے کے آگے بڑھ رہے ہو, تو پھر ہی آپ کامیاب ہوتے ہو, کیونکہ وہ آپ کو بور نہیں کرے گا. اور اس ساری چیز کو اگر سم اپ کروں تو اگر آپ کے پاس اپنا ریئل پیشن جنون ہے, تو پھر آپ انجوائے کر سکتے ہو, ادروائز آپ انجوائے بھی نہیں کر سکتے. تو ناظرین, آج کا ہمارا موضوع تھا کہ بگیسٹ ڈریم ہے کیا, بگیسٹ ڈریمر کے ہیبٹس کیا ہوتے ہیں, اور اس کو کیسے اچیو کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور بہت کچھ سیکھیں گے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.